हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त शहबाज मित्र एक नए ब्लॉग के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुशियां दे, आपकी सब तकलीफ़ें दुख दर्द दूर करे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस टाइम 6 बज रहे हैं और अभी मैं सो के उठा हूं। तो आज आपको इस ब्लॉग में पता चलेगा कि हमारा पूरा दिन कैसे गुजरता है, मैं कैसे सारा दिन सुबह लेके शाम तक क्या काम करता हूँ, कैसे करता हूँ, कैसे मेरा वक्त गुजरता है। तो इंशाल्लाह आपको इस ब्लॉग को देखने में मज़ा आएगा, बहुत आपको कुछ सीखने को मिलेगा। और जैसा कि आप देख रहे हैं अभी मैं सो के उठा हूँ, तो मैं इंशाल्लाह जैसे ही आपसे फ्रेश हो तो फ्रेश हो के आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। शुक्रिया। ये जैसा आप देख रहे हैं कि हमारा नया स्टॉक है जूतों का, तो ये कल ही आ गया था। और कल हमें एक और बैड न्यूज़ भी मिली कि हुकूमत ने पंजाब के अंदर 8 दिन के लिए लॉकडाउन कर दिया, ईद से 3 दिन पहले ही बंद कर दिए। लेकिन हम फिर भी अल्लाह के आसरे काम कर रहे हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं रात को ही ये स्टॉक आ गया था जूतों वगैरह को, तो अब हम उसको टैली कर रहे हैं, उस पर रेट लगा रहे हैं। ये सब चीज़ें हम यहाँ पर जितनी भी सेल करते हैं सारे होल सेल रेट पर ही देते हैं, ताकि इससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। कम पैसों में उनको बेसिकली ज़्यादा चीज़ें मिल जाती हैं, जिसके अंदर हमारे पास बच्चों से लेकर तमाम बड़ों तक फैंसी वगैरह तमाम किस्म के हर किस्म की वैरायटी होती है, आम रूटीन के लिए भी और डेली रूटीन के लिए भी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि देख रहे हो मैं फ़्रेश होकर आ गया हूँ। ऐसा नहीं है कि सुबह मैं कोई 6-7 बजे उठता हूँ। एक्चुअली मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ और सुबह उठने के बाद सबसे पहले मेरा काम होता है कब्रिस्तान में जाना, क्योंकि मेरे वालिद साहब की कब्र भी वहाँ पर है और मेरे बुज़ुर्गों की भी कब्र वहाँ पर है, क्योंकि कब्रिस्तान हमारा बिल्कुल यहाँ पास में ही है। और सुबह मेरी डेली रूटीन सबसे पहले ये होती है कि जब मैं उठता हूँ तो मैं पहले चला जाता हूँ कब्रिस्तान में, वहाँ दुआ फातिहा शते पढ़ कर फिर वापस आता हूँ, थोड़ा सा आराम करता हूँ, फिर उठता हूँ काम के लिए। तो मैं फ़्रेश हो चुका हूँ, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं। कस्टमर्स अल्हम्दुलिल्लाह आ रहे हैं ईद की, क्योंकि आगे ईद 2-3 दिन बाद ईद है, तो शॉपिंग वगैरह के लिए वो आए हुए हैं, सामान कुछ ले रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको इसका लुक दूंगा, थोड़ा सा आप चेक करेंगे वीडियो को। और उसके बाद आते ही मैंने जैसे आपको पहले दिखाया होगा कि मेरा सामान आया हुआ था शूज़ वगैरह, तो उसको मैं टैली वैली करवा के उसकी भी सेटिंग हो रही है। अब हमारा काम स्टार्ट है, तो मज़ीद आप वीडियो में बने रहिएगा, आगे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा। और जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता लोग आ रहे हैं अपने घर वालों के साथ, बीवी बच्चों के साथ आ रहे हैं ईद की शॉपिंग के लिए, मगन है अपनी शॉपिंग करने में। और अब ये देख रहे कि ये हमारे मार्केट के सामने वाला रोड है, क्योंकि ये पहले बहुत ख़राब था। इस रोड की वजह से बारिश जब का पानी इधर यहाँ सारा जमा हो जाता था, और उस वजह से क्या हादसात होते थे, अक्सर गाड़ियाँ फंस जाती थी, ट्रक वगैरह ट्रैक्टर फंस जाता था, काफ़ी सारे एक्सीडेंट होते थे। लोग पत्थरों की वजह से बाइक चलाने, पत्थर वगैरह पड़े होते थे, तो बाइक चलाना भी उनके लिए मुश्किल होता था, और इस वजह से कई दफ़ा यहाँ पे हादसात हुए हैं। तो अब गवर्नमेंट पे थोड़ा सा इस इलाके के लोगों ने, कुछ हमारे बड़ों ने प्रेशर डाला है कि इसको जल्द अज जल्द बनाया जाए, और गवर्नमेंट अब संजीदगी के साथ इसको बना रही है। इंशाल्लाह उम्मीद है आज ये तैयार हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। इस टाइम हो रहा है 11:30 और आपने देख ही रहे होंगे किस तरह हम काम करते हैं। लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, अभी भी कस्टमर्स बैठे हुए हैं, कपड़े ले रहे हैं, कुछ इधर जूते वगैरह ले रहे हैं, कुछ उधर पीछे बैठे कपड़े वगैरह ले रहे हैं। तो बेसिकली हमारे काम करने का मेरा जो मकसद ये है कि मैं इधर प्रॉफिट जो रेशियो हमारी एकदम बहुत कम रखता हूँ। उसमें सबसे पहले तो ये होता है कि आप जो भी काम करो उसको जायज़ तरीके और हलाल तरीके से करना चाहिए। और मैं जो काम करता हूँ बड़े जायज़ और हलाल तरीके से करता हूँ, कम मुनाफा रखता हूँ। इसमें ये होता है कि जैसा कि ये अब एक थोड़ा सा बैकवर्ड एरिया है, तो मेरी कोशिश होती है कि जो भी बेचारा एक मज़दूर या मेहनत काश कोई मेहनत करने वाला हमारे पास आता है, तो उसको उसकी मतलब कि ये है ना कि उसके साथ नाजायज़ ना हो। कम मुनाफे में हम उसको कपड़े देते हैं, जूते देते हैं, शादी ब्याह का पूरा दहेज का सामान देते हैं।
تو ہماری کوشش ہوتی ہے کم سے کم نفع ہوتا ہے تاکہ اس میں اللہ تعالیٰ ہمارے کاروبار میں بھی برکت ڈالتا ہے۔ اس میں یہ ایمانداری بھی ہے کہ کوئی آپ نے کسی کے ساتھ ناجائز 1 روپے کی بھی ہماری نہ بے ایمانی ہوتی ہے، تو اسی طرح ہمارا سارا دن گزرتا ہے۔ اور یوں ہی بس لوگ آتے ہیں جاتے ہیں۔ ہم نے اپنے اس کام کو جو یہ RS سیل سینٹر بنایا تھا، اس کی ہم نے بنیاد ہی اس لیے رکھی تھی کہ ہم نے ایک طریقے سے اگر ہم کوئی مالی امداد نہ کر پائیں تو اس شکل میں ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں کہ جو محنت کش مزدور محنت کر کے جو پیسے کماتے ہیں اور ان کے پیسے ضائع نہ ہو، حلال طریقے سے خرچ ہوں، اور ان کو بھی وہ جب ہم ان کو ایسے ڈیل کرتے ہیں اور وہ خوش ہوتے ہیں ہم سے کہ ہمارا ریٹ دوسروں سے کم ہوتا ہے، اور ہم اگر ایکسپوز سوٹ ہے جو ہم بیچ رہے ہیں 600 روپے میں اور باہر وہی سوٹ اس کو 800-900 روپے میں ملتا تھا، تو پچھلے 3 سالوں سے ہماری یہی کوشش یہی کاوش ہے کہ ہم اپنے غریب بھائیوں کو، کیونکہ ہم ایک مسلمان قوم ہیں اور ہمیں ناجائز کمانا نہیں ہے، نہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں سکھایا نہ ہم نے کیا، تو لہٰذا یہی سارا دن ہمارے جب بھی ہم صبح سے شام تک کام کرتے ہیں سارا دن ہمارا یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کی مدد کرو، مدد اس سینس میں کہ کم منافع پہ ہم چیز سیل کر دیتے ہیں تاکہ وہ خوش ہو، بار بار آئے، دوسروں کو بھی بتائے، اور اسی سے ہی ہمارے اللہ تعالیٰ ہمارے کام میں برکت ڈالتا رہتا ہے۔ ایک اور کسٹمر چاچا جی اپنے بیٹے کے ساتھ آئے ہیں، عید کی شاپنگ کر رہے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے کپڑے وغیرہ لے رہے ہیں، تو بس اللہ کا کرم ہے، یوں ہی ہمارا سلسلہ چلتا رہتا ہے، کم پروفٹ پہ چیز دیتے ہیں، کم منافع لیتے ہیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ہم سے فائدہ مل سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ گھر والے اپنے بچوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، کوئی لوگ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، کوئی کپڑے لے رہے ہیں، کوئی جوتے وغیرہ لے رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ایک ہی چھت کے نیچے تمام ورائٹی ہے جس میں سیلز کا سارا سامان ہے، اور اسی طرح ہمارا کام چلتا رہتا ہے۔ کچھ لوگ کپڑے وغیرہ لیتے ہیں، الیکٹرانکس ہے، ہمارے پاس جوتے ہیں، جنرل اسٹور ہے، پلاسٹک ہے، برتن۔ وعلیکم ناظرین، ویلکم بیک۔ جیسا کہ اس ٹائم 3 بج رہے ہیں اور ابھی تک ہم نے کھانا نہیں کھایا، تو میں نے کھانے کے لیے اپنے لڑکے کو بھیجا ہے کھانا لے کر آؤ، کیونکہ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ لڑکے کو میں نے بھیجا کھانے کے لیے باہر سے منگوانے کے لیے، کیونکہ ایکچولی پہلے میں نے ایک کوک کا ارینج کیا ہوا تھا، تو وہ کوک ایسا تھا کہ خود کھاتا تھا اور مجھے کم کھلاتا تھا، تو اس لیے وہ مجھے سوٹ نہیں کیا۔ تو پھر ہم یہ ہے کہ میں یہاں پہ اکیلا رہتا ہوں، فیملی تو میری ملتان میں رہتی ہے، تو اس لیے اب خود کے لیے بھی اور جو میرے پاس لڑکے کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی ہم بازار سے منگواتے ہیں، تو یہی ہماری ڈیلی دوپہر کی روٹین ہوتی ہے۔ تو کام کو آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا کہ صبح کیسے میں سٹارٹ لیتا ہوں، کیسے کام کرتا ہوں۔ آج کل زیادہ ویسے ہی رش ہوتا ہے کیونکہ عید کی وجہ سے کام پہ لوڈ زیادہ ہوتا ہے، تو مجھے بھی کام کرنا پڑتا ہے۔ آپ میری حالت سے اندازہ لگا رہے ہوں گے۔ تو اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو، میری محنت پسند آئی ہو، میرا کام آپ کو اچھا لگا ہو، تو آپ اور اس ویڈیو کو بھی آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور فیملی میں آپ یا جو بھی آپ کا سوشل نیٹ ورک ہے اس پہ آپ اس کو اسپریڈ کریں، اس کو پھیلائیں، تاکہ اس سے مجھے بھی فائدہ ہو، میرے چینل کو بھی فائدہ ہو، اور زیادہ سے زیادہ لوگ مجھے جان پائیں، سمجھ پائیں، کام کو سمجھے۔ کسی بھی قسم کی آپ نے کام کی میرے سے ایڈوائس لینی ہو تب بھی میں حاضر ہوں، آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، تو میں آپ کو پرسنل اپنا نمبر دے دوں گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اور چونکہ اب جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ 2-4 دن بعد عید ہے، تو میرا یہ ماننا ہے کہ آپ اپنے سے آس پاس کے لوگوں کی مدد کریں، ان کی خوشیاں ان تک پہنچانے کی کوشش کریں، کیونکہ جو صاحب استطاعت لوگ ہوتے ہیں وہ تو اپنا سب کچھ ارینج کر سکتے ہیں، کپڑا پہن سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، گھوم پھر سکتے ہیں، کھا پی سکتے ہیں۔ آپ تھوڑا سا ان لوگوں کا بھی احساس کریں، یہ ان لوگوں کا بھی حق ہے خوشیاں منانا۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں دیا تو آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد کریں، ان کا خیال رکھیں، کوشش کریں ان کو کوئی عید کی شاپنگ کروائیں تاکہ وہ بھی آپ کی خوشیوں کے ساتھ برابر شریک ہو سکیں۔ شکریہ، دعا میں یاد رکھیے کہ پھر ملیں گے ایک نئے بلاگ کے ساتھ۔ آپ کا دوست شہباز میں۔